अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन व सामीन, हाफिज़ मोहम्मद वसीम आपकी खिदमत में हाज़िर है। तो आज हम हरूफ़ मुफ़रदात के बारे में कुछ पढ़ते हैं, क्योंकि जब भी हमारे बच्चे पढ़ते हैं, सुबह फ़र्स्ट टाइम वो स्कूल जाते हैं तो रात को फिर कारी साहबान के पास वो सिपारा पढ़ते हैं, तो हरूफ़ मुफ़रदात का अक्सर बच्चों को नहीं पता चलता। वो जब हरूफ़ मुफ़रदात पढ़ते हैं तो वही लहजा इस्तेमाल करते हैं जो स्कूल जाके करते हैं, यानी उर्दू लहजे में हरूफ़ मुफ़रदात को इस्तेमाल करते हैं। तो आइए नाज़रीन, आज हम हरूफ़ मुफ़रदात के बारे में कुछ पढ़ते हैं। तो सबसे पहले ये मैंने लिखा है हरूफ़ मुफ़रदात। क्या लिखा है जी? हरूफ़ मुफ़रदात लिखा है। हरूफ बेटे हरफ की जमा है। हरूफ क्या है जी? हरफ की जमा है। हरफ की जमा है। हरूफ हरफ की जमा है, यानी हरफ किसे कहते हैं? अलिफ एक हर्फ है, बा एक हर्फ है, ता एक हर्फ है। लेकिन जब दो या दो से ज़्यादा हरफ होंगे तो फिर क्या बनेगा? हरूफ बन जाएंगे, हरूफ बनेंगे। तो बेटे ये हरूफ जो तहज्जी आज हमने पढ़ने हैं, हरूफ मुफ़रदात पढ़ने, ये कितने हैं? 29 है जी। कितने हैं जी? ये 29 हैं, 29। तो इसलिए हम इनको हरूफ बोलते हैं, यानी ये एक नहीं है बल्कि एक से ज़्यादा है, 29 है। जब भी दो या दो से ज़्यादा हर्फ होते हैं उसको हरूफ बोला जाता है। क्या बोला जाता है? हरूफ बोला जाता है। और मुफ़रदात, इनका पूरा नाम क्या है? हरूफ मुफ़रदात। तो मुफ़रदात ये मुफ़रद की जमा है, यानी मुफ़रद एक हो जो अकेले पर दलालत करता है, और मुफ़रदात ज़्यादा। हरूफ मुफ़रदात क्या है जी? 29 है। इनको दूसरा नाम इसका क्या है? हरूफ तहज्जी भी इसको कहा जाता है। क्या कहा जाता है जी? मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ ताकि आपको बेटे मुश्किल ना हो। इनको हरूफ तहज्जी भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है जी? पहला नाम क्या है? हरूफ मुफ़रदात, और दूसरा नाम क्या है? हरूफ तहज्जी भी इनको कहा जाता है। और अक्सर जब भी हम इनको पढ़ना है तो हमने उर्दू लहजे में नहीं पढ़ना, बल्कि क्या करना है? हमने अरबी लहजे में पढ़ना है। अरबी लहजा कैसे बनता है जी? अलिफ बा ता सा, ये अरबी लहजा, यानी बा पढ़ेंगे हम, और उर्दू लहजा नहीं इस्तेमाल करेंगे। जैसे हमारे गांव के बुज़ुर्ग भी अक्सर पढ़ते हैं, वो बे ते, ये बच्चे जब सुबह फर्स्ट टाइम स्कूल जाते हैं तो वो उर्दू लहजे में जब पढ़ते हैं, कारी साहब के पास तो यही पढ़ते हैं, यानी ये पढ़ते हैं बे वाला। ये देखें जी, बे ते से। तो ये वाला उर्दू लहजा है बेटे। ये कौन सा लहजा है? उर्दू लहजा है। तो हमने अरबी लहजा पढ़ना है। ये अरबी लहजा है और ये उर्दू लहजा, इसको हमने नहीं पढ़ना। ये अरबी लहजा है और ये उर्दू लहजा। जब हमने सिपारा पढ़ना है, नूरानी कायदा पढ़ना है, तो हमने उर्दू लहजा इस्तेमाल नहीं करना बल्कि अरबी लहजा पढ़ना है। क्या करना है जी? अरबी लहजे को पढ़ना है, यानी बे नहीं पढ़ना, इसको बा पढ़ना है। ते नहीं पढ़ना, क्या पढ़ना है? ता पढ़ना है। से नहीं पढ़ना, सा पढ़ना है। इतनी बड़े समझ आ गई आपको? उम्मीद करता हूँ कि नाज़रीन आपको भी समझ आ गई होगी कि आज हमने हरूफ मुफ़रदात के बारे में पढ़ा है। हरूफ मुफ़रदात कितने हैं जी? 29 है, 29 है। इनका दूसरा नाम हरूफ तहज्जी भी कहा जाता है, और इसको अरबी लहजे में पढ़ना है, उर्दू लहजे में नहीं पढ़ना। ये रजिस्टर दीजिएगा मुझे। और आगे हम पढ़ते हैं हरूफ मुस्तालिया के बारे में बेटे। किसके बारे में? हरूफ मुस्तालिया कितने हैं जी? 7 हैं। वो हरूफ मुस्तालिया कितने हैं? 7। हरूफ मुस्तालिया 7 हैं। हरूफ मुस्तालिया कितने हैं जी? 7 हैं। 7 कितने हैं? 7 हैं बेटे। वो कौन कौन से हैं? खा, स्वाद, दाद, ता, ज़ा, गैन और काफ। तो नाज़रीन हरूफ मुस्तालिया, यानी जब भी हम इनको पढ़ते हैं, अदा करते हैं, तो ये हर हालत में पुर पढ़े जाएंगे। पुर का माना यानी मोटे पढ़े जाएंगे, मोटे पढ़े जाएंगे। जब भी हमने इनको अदा करना है तो मोटा करके पढ़ना है, ना कि बारीक पढ़ना है। यानी हरूफ मुस्तालिया कितने हैं जी? 7 हैं। हरूफ मुस्तालिया कितने बच्चों? 7 हैं। कौन कौन से हैं? खा, स्वाद, दाद, ता, तो ही नहीं कहना,
تو وہی بات جو پہلے عربی لہجے کی اور اردو لہجے کی میں کر رہا تھا، یعنی ان کو اردو لہجے میں توئیں زوئیں نہیں پڑھنا۔ اکثر ہمارے بچے جب صبح اسکول جاتے ہیں تو واپس آتے ہیں قاری صاحب کے پاس تو وہ توئیں زوئیں پڑھتے ہیں۔ توئیں زوئیں نہیں پڑھنا، کیا پڑھنا ہے؟ تو پڑھنا ہے، تو زا، یعنی اس کو پر پڑھیں گے موٹا کر کے، پھر غین اور قاف۔ اب دوسرا یہاں پر بات کر دوں میں، یہاں پر بچے اکثر نورانی قاعدے کے اندر قاف اور کاف، دو کاف ہوتے ہیں بیٹے، ایک موٹا ہوتا ہے اور ایک بریک ہوتا ہے، اور اکثر ہم یہاں پر گاف پڑھتے ہیں۔ اکثر بچے کیا پڑھتے ہیں جی؟ گاف پڑھتے ہیں۔ وہ جو ہے وہ نورانی قاعدے میں نہیں ہے، یعنی عربی میں گاف نہیں ہوتا، عربی کے اندر گاف نہیں ہوتا، اور عربی کے اندر چے بھی نہیں ہوتا، اور عربی کے اندر ٹے بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے جی؟ ہم ان کو پر پڑھیں گے۔ اور اس کے بعد ایسے 4 حروف ہیں بیٹے جو ہونٹوں کے ساتھ ادا ہوتے ہیں، یعنی ہونٹوں کو جب ملتے ہیں ہونٹ آپس میں تو تب ادا ہوتے ہیں۔ وہ کتنے ہیں جی؟ 4 ہیں۔ کتنے ہیں جی؟ ہونٹوں کے ساتھ جو حروف ادا ہوتے ہیں وہ کتنے ہیں؟ 4 ہیں۔ سب سے پہلے کون سا ہے جی؟ بیٹے بے نہیں کہنا، بے نہیں کہنا، میں نے ابھی بتایا ہے، بے نہیں کہتے، با کہتے ہیں عربی کے اندر، بے نہیں کہنا، با۔ آگے کون سے ہے جی؟ فا ہے، آگے میم ہے، آگے واو ہے، ٹھیک ہے جی؟ واو ہے۔ یہ 4 ناظرین حروف ہیں جو ہم ہونٹوں کے ساتھ ملا کے پڑھتے ہیں۔ جیسے با، آپ کے ہونٹ ملتے ہیں نا یہاں سے، کیوں ناظرین؟ ہونٹ مل رہے ہیں یہاں سے، با، فا، میم، واو۔ تو باقی جتنے بھی ان کے علاوہ حروف ہیں وہ آپ جب ادا کرنے ہیں، جب آپ دوسرے حروف پڑھتے ہیں تو وہاں پر آپ نے ہونٹ نہیں ہلنے دینے، آپ نے وہاں پر ہونٹوں کو نہیں ہلانا، بس یہاں پر با، فا، میم، واو، یہ 4 حروف ہیں جو ہونٹوں کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ بیٹے حروف صفیریہ وہ بھی 3 ہیں، یعنی وہ سیٹی والے حروف۔ سیٹی والے حروف کتنے ہیں جی؟ سیٹی والے ڈسٹر دیجیے گا مجھے، سیٹی والے حروف کتنے ہیں جی؟ 3 ہیں۔ اب آپ کو یہ سمجھ آ گئی، حروف مستعلیہ 7 ہیں، اور یہ جو ہونٹوں کے ساتھ ان کو ادا کرتے ہیں وہ 4 حروف ہیں۔ اب یہ بیٹے آپ نے یاد رکھنا ہے ناظرین، میں اس کو ریموو کر رہا ہوں، اور اس کے بعد آپ آخری پڑھتے ہیں حروف صفیریہ یعنی سیٹی والے حروف۔ سیٹی والے حروف ناظرین 3 ہوتے ہیں۔ سیٹی والے حروف کتنے جی؟ ان کو حروف صفیریہ بھی کہا جاتا ہے، صفیریہ بھی کہا جاتا ہے ان کو۔ اور یہ کتنے ہیں جی؟ 3 ہیں۔ کون کون سے ہے جی؟ زا، سین اور صاد۔ بیٹے یہ 3 حروف جو ہیں وہ سیٹی والے، یعنی ان کو حروف صفیریہ بھی کہا جاتا ہے۔ حروف مستعلیہ 7 تھے اور حروف صفیریہ 3 ہیں، اور جو ایسے حروف جو ہونٹوں کے ساتھ ادا ہوتے ہیں وہ کتنے ہیں جی؟ 4 ہیں، یعنی با، فا، میم اور واو۔ حروف مستعلیہ کتنے؟ 7 ہیں، خا، صاد، ضاد، طا، ظا، غین اور قاف۔ ان کا پھر مجموعہ بھی ہوتا ہے، یعنی اس کا مجموعہ ہے خصہ۔ کیا ہے جی؟ خصہ، خصہ، دغ، دغتن، قز، ٹھیک ہے جی؟ سوری، قز۔ یہ ان کا مجموعہ ہے بیٹے حروف مستعلیہ کا، ٹھیک ہے جی؟ خا، صاد، ضاد، آگے کیا جی؟ غین، طا، قاف، ظا، ٹھیک ہے؟ حروف مستعلیہ کا یہ مجموعہ ہے خصہ، ضغطن، قز، یعنی یہ کتنے حروف ہیں؟ 7 ہیں بیٹے، حروف مستعلیہ 7 ہیں۔ کتنے ہیں؟ 7 ہیں۔ تو ناظرین آپ کو آج پتہ چل گیا ہوگا کہ حروف مفردات، حروف تہجی، ان کو کیسے پڑھتے ہیں۔ یعنی ہم نے جب بھی پڑھنا ہے تو ہم نے عربی لہجہ استعمال نہیں اردو لہجہ استعمال نہیں کرنا ہوتا، عربی لہجہ استعمال کرنا ہے، یعنی الف، با، تا، نہ کہ بے، تے، سے، اس کو ایسے نہیں پڑھنا۔ اور اس کے بعد آج ہم نے پڑھا ہے حروف مستعلیہ کے بارے میں، وہ بیٹے 7 ہوتے ہیں، یعنی ان کو ہمیشہ پر پڑھتے ہیں، موٹا کر کے پڑھتے ہیں۔ ان کا یہ مجموعہ ہے خصہ، ضغطن اور قز، ٹھیک ہے؟ ان کو موٹا کر کے پڑھتے ہیں۔ اور حروف صفیریہ یہ 3 ہیں، زا، سین، صاد، یعنی یہ حروف کیا ہے جی؟ سیٹی والے حروف۔ سیٹی جب ہم پڑھتے ہیں تو سیٹی والی آواز سنائی دیتی ہے۔ تو ناظرین آج ہم نے اتنا پڑھا ہے، انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی، اور تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔